बड़ी डेवलपमेंट्स हैं, बड़ी ब्रेकिंग न्यूज़ है। घड़ी चोर न्याजी की फरमाइश सुन के आप अपनी हंसी को रोक नहीं पाएंगे कि उस बंदे ने जज साहब के साथ क्या मुकालमा किया और जज साहब को क्या क्या फरमाइशें की कि जज साहब की भी हंसी निकल गई और आपको बताएंगे तो आप भी हंस पड़ेंगे कि यार ये किस तरह का नमूना टाइप सा और जोकर टाइप सा गिरफ्तार किया भाई इन्होंने। और ये वजीर आजम रहा है जोकर, ये जोकर पाकिस्तान का वजीर आजम रहा है। तो दूसरी तरफ मियाँ मोहम्मद नवाज साहब, यानी मियाँ साहब ने कहा कि ये शिर्क है, इस चीज़ को ख़त्म किया जाए। वो क्या चीज़ है? और पार्टी वाले तो तैयार बैठे थे, लेकिन मौके पे आके मियाँ मोहम्मद नवाज साहब ने इस चीज़ों को ख़त्म किया और उसके बाद क्या क्या चीज़ें ऐड करवाई। उन्होंने कहा कि मैं ये शिर्क वाली सियासत नहीं करूँगा। तीसरी चीज़ आपको बताते हैं कि ब्रिगेडियर के हाथों इमरान खान साहब की छतरोल हुई है, चपेरे पड़ी हैं, थप्पड़ पड़े हैं, गालियां पड़ी हैं। और ये ब्रिगेडियर कौन है? कुछ दिन पहले आपको बताया था कि इमरान खान साहब को एक ब्रिगेडियर के हवाले कर दिया गया है। ये ब्रिगेडियर कौन है ये भी आपको बताते हैं। और चौथी चीज़ ये है कि आपको बताएं कि नवाज साहब को गिरफ्तार करने के भी और नवाज साहब को गिरफ्तार करने के भी कुछ चांसेस हैं। और वो क्या चांसेस है? और इमरान खान साहब तो वड़ गए हैं, उनके खिलाफ एक और केस निकल आया आज और तहलका खेज इंकशाफ हुआ है। और पाकिस्तानी मीडिया के ऊपर एक ही चीज़ सर्कुलेट कर रही है और कि एक और केस सामने आ गया और किस तरह से इन्होंने कौमती ख़जाने को डसा और कौमती ख़जाने से पैसे निकाल निकाल के अपना काम करवाते रहे। लेकिन सबसे पहले आपको इमरान खान साहब की तरफ ही आते हैं कि इमरान खान साहब ने क्या कुछ किया। इमरान खान साहब ने पहले जज साहब से मुकालमा किया कि मेरा सेल छोटा है, मेरे सेल की दीवार को तोड़ा जाए और मेरे सेल को बड़ा किया जाए। जज साहब ने कहा ठीक है जी, आपके सेल को बड़ा कर देते हैं, आपको जो जो चीज़ें चाहिए, साइकिल चाहिए मिल जाएगी और चीज़ें भी आपको फैसिलिटीज़ तो मिलती जा रही हैं। तो खान साहब के जो कमरा था उसका दीवार तोड़ दी गई और साथ वाले सेल को शामिल करके एक बड़ा उनका कमरा कर दिया गया, बड़ा सेल बना दिया गया। अब फिर समाअत हुई तो खान साहब ने कहा जी मेरा सेल अभी भी छोटा है। तो जज साहब ने कहा अब क्या पहले दीवार गिराई थी, अब क्या पूरी जेल गिरा दें आपके लिए? खान साहब इस तरह से ना करें, आपको जो जो फैसिलिटीज दी जा रही है, आपका सेल बड़ा कर दिया, अब आपने कितना टहलना है? नहीं जी मेरा सेल छोटा है जी, अभी भी छोटा है। यानी एक कमरे को डबल कर दिया गया तो वो अभी भी इस पर राजी नहीं है। वो नफ्सियाती मरीज है, पहले भी आपको बताया था, अभी भी आपको बता रहे हैं कि वो स्टार्टिंग डे से नफ्सियाती मरीज हैं और वो उनका भी इलाज अंदर चल रहा है। तो उसके बाद उन्होंने कहा खान साहब की एक सीना रुके बंदे की ऐसी बात, यानी आप समझ लें कि तकब्बुर, जो कहता था मैं इनको ये करूंगा, मैं इनकी विकटें गिरा दूंगा, मैं ऐसे कर दूंगा, मैं के अलावा कोई बात ही नहीं थी। लेकिन मैं तो फिर अल्लाह तो फिर अकड़ तोड़ता है ना बंदे की, चाहे वो कोई भी हो। तो खान साहब ने जज साहब से कहा कि मेरी एक चेक बुक है, वो पुलिस वाले जब मुझे गिरफ्तार करने आए थे, घर से जब गिरफ्तार करके लेके गए हैं तो मेरी चेक बुक उन्होंने ले ली थी। तो पुलिस वालों से कहें कि मेरी चेक बुक मेरे अहले खाना को वापस कीजिए, बुशरा बीबी के पास घर चलाने के पैसे नहीं है, मेरा घर का निज़ाम नहीं चल रहा, मुझे चेक बुक दी जाए ताकि मैं कुछ साइन करके तो पैसे निकलवा सकूँ। क्योंकि खान साहब ने जज साहब से कहा कि महंगाई बहुत है तो घर का गुजारा नहीं हो पाता, तो घर चलाना बहुत मुश्किल हो रहा है मेरे लिए। तो बुशरा बीबी साहिबा से ये ने आके मुझे ये कहा कि आप अपनी चेक बुक लें ताकि कुछ पैसे निकाल के घर का सर्कल चलाया जाए, कुछ बावर्ची को पैसे दिए जाए, कुछ वो जो सफाई करने वाले हैं उनको पैसे दिए जाए, कुछ सिक्योरिटी गार्ड को पैसे दिए जाए। तो आपकी मेहरबानी जज साहब पुलिस वालों से कहें कि चेक बुक। तो जज साहब ने कहा कि आपने इसके खिलाफ कंप्लेन लिखवाई है कि पुलिस वालों ने आपकी कुछ चेक बुक ले ली है। लेकिन खान साहब कहते नहीं जी मैंने कोई कंप्लेन नहीं लिखवाई। तो जज साहब ने कहा मैं किस चीज़ की आर्डर जारी करूं, आप मुझे कोई दरख्वास्त दिखाएं, आप मुझे कोई कंप्लेन लेटर दिखाएं ताकि मैं ये कहूँ कि भाई आप चेक बुक वापस करें। तो जज साहब ने कहा आप इस तरह से खान साहब ना किया करें, आप हर बात को ना गलत बयानी से बयान कर दिया करें। तो आपकी मेहरबानी अगर आपने कंप्लेन लिखवाई है तो मुझे बताएं, मैं अभी ऑर्डर करता हूँ, पुलिस वाले आपको वापस कर देंगे। नहीं जी मैंने कंप्लेन कोई नहीं लिखवाई। अब बात यह है कि खान साहब किस तरह की बातों से उतर आए हैं। वो जो नाउज बिल्ला कहता था कि मुझे ऐसे तैयार किया जा रहा है जैसे, अब हम वो अल्फाज इस्तेमाल करते कि जैसे एक पता नहीं एक बहुत अल्लाह के नेक बंदों को तैयार किया जाता है और इन्हीं के जलसों में बड़ी बेहुरमती और बड़ी बेअदबी हुई है। तो आज यही लोग पाई पाई के लिए तरस रहे हैं, पाई पाई के लिए, एक एक रुपए के लिए लोग तरस रहे हैं। ये अल्लाह की मार है, ये अल्लाह का कहर है, अल्लाह का अजाब है इन लोगों के ऊपर जिन लोगों ने मजहबी कार्ड इस्तेमाल किया। दूसरी तरफ आते हैं मियां मोहम्मद नवाज साहब ने जो कहा है कि ये शिर्क क्या है।
ابھی آپ کو پتا ہوگا کہ نواز شریف صاحب کے 21 اکتوبر آنے سے پہلے 20 اکتوبر والے دن ایک سیمینار ہوا مسلم لیگ نون کا. اس میں ایک گانا لانچ کیا گیا جو ساحر علی بگا نے گایا کہ مشکل سے نکالو نواز شریف، تم ہی نکال سکتے ہو، تم ہی سہارا ہو. اور یہ بڑا تھرلنگ اور بڑا اچھا یہ ایک ان کا ترانہ ہے جو اٹریکٹ کرتا ہے لوگوں کو اپنی طرف. اور اب شادی بیاہ پہ بھی وہ گانا بجنا شروع ہو گیا ہے، ہلا گلا ٹک ٹاک پہ، یعنی ہر سوشل میڈیا پلیٹ فارم پہ وہ گانا ہی چل رہا ہے، سرکولیٹ کر رہا ہے. تو جب یہ گانا تیار ہوا تو ایک گانا سنایا گیا پارٹی والوں کو، مسلم لیگ نون کے رہنماؤں کو سنایا گیا، مریم نواز کو، شہباز شریف کو اور جتنے بھی سینئر رہنما. تو انہوں نے کہا زبردست، تھم کے نشان آ گئے، اوکے ہو گیا، چھا گئے ہو یار، کمال ہو گیا، بڑا تھرلنگ ہے اور بڑا ایکٹیو ہے، لوگوں کو اٹریکٹ کرے گا اپنی طرف. اور یہ سمجھ لیں کہ اس سال کا سب سے بہترین ترانہ ہوگا. تو وہ ترانہ پاس ہو کے جب فائنل اپروول کے لیے گیا میاں محمد نواز شریف صاحب کے پاس، تو نواز شریف صاحب نے کہا نہیں یہ گانا نہیں چلے گا، کیونکہ اس میں کوئی فکر ایسا نا کہ مشکل سے نکالو نواز شریف، اس اوکھے وقت سے نکالو نواز شریف، تم ہی نکال سکتے ہو، بس تم ہی ہو، اس طرح کچھ لائنیں ہیں. تو نواز شریف صاحب نے کہا یہ تو شرک ہے اور مشکل کشا تو اللہ کی ذات ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا. تو پارٹی رہنماؤں نے سمجھانے کو نہیں میاں صاحب یہ ترانہ ہے، اس کو آپ اتنا نہ لے کے جائیں، ڈیپلی نہ جائیں، آپ اس چیز کو اگنور کریں، تو اس طرح سے کریں. تو نواز شریف صاحب نے کہا ایسا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، یہ شرک کی باتیں ہیں، اس چیز کو چینج کیا جائے. تو پھر میاں صاحب کے اصرار کے اوپر اس میں ایک دو لائنیں ایڈ کی گئی کہ اللہ کے فضل سے، اللہ کے کرم سے تم ہی بچا سکتے ہو. تو انہوں نے کہا کہ میں اس طرح سے نہیں کر سکتے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کس طرح سے نواز شریف صاحب نے اس چیز میں بھی اپنے آپ کو پیچھے رکھا. اور آپ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، انہوں نے ہمیشہ یہی کہا ہے کہ آپ کی حکومت نہیں. تو سب لوگ کہتے ہیں کہ میری حکومت، میں نے ایسے کیا، میں نے ویسے کیا. تو وہ یہی کہتے تھے کہ آپ کی حکومت میں یہ چیزیں اچھی تھی، ہماری حکومت میں جو ہماری یعنی ہم سب کی جو حکومت تھی اس میں یہ چیزیں اچھی تھی، آج کی حکومت میں مہنگائی زیادہ ہے، تو یہ چیزیں چلتی رہتی تھی. تو یہ ایک بڑی اچھی کہہ لیں کہ ایک اچھا قدم ہے اور ایک اچھی بات ہے جو بڑی سرکولیٹ کر رہی ہے سوشل میڈیا کے اوپر کہ دیکھو یار. اور دوسری طرف عمران خان صاحب میں ہی سب کچھ ہاں، میں ہی یہ ہوں، میں ہی وہ ہوں. اور ایک بچہ ان کے نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ معاف کرے، ایک بچہ ان کے جلسے میں اٹھ کے کہتا تھا کہ ایک خوش نصیب ماں باپ وہ ہیں، ٹھیک ہے، جنہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا کیا، اور ایک خوش نصیب والدین آپ کے ہیں یعنی شوکت خانم. تو یہ اس طرح کی بات تو ایک مسلمان کے لیے بڑی کہ آپ صحابہ کو بھی پیچھے چھوڑ کے، نعوذ باللہ ولیوں کو بھی پیچھے چھوڑ کے، آپ اتنے نیک بزرگان دین کو پیچھے چھوڑ کے، آپ نے عمران خان کو محبت میں اتنے پاگل ہو گئے کہ آپ نے بےدبیوں کی لیول پار کر دی، آپ نے کوئی حد نہیں چھوڑی. تو یہ ایک تھا چیز جو آپ کے ساتھ شیئر کی. تو دوسری طرف یہ ہے کہ عمران خان صاحب کو ایک بریگیڈیئر کے ہاتھوں تھپڑ پڑے ہیں، چپیڑے پڑی ہیں، اور خان صاحب کا وہ مورال گرتا جا رہا ہے، خان صاحب گھٹنوں پر آتے جا رہے ہیں، NRO مانگتے جا رہے ہیں، اور بریگیڈیئر نے ان کو ٹھیک ٹھاک ان کی ٹھکائی کی ہے. اور ان کی وہ نہیں ہوتی کہ آپ ان کے لاسے پڑ جائیں، کوئی تشدد کے نشان آ جائیں، کوئی گرے بان پھٹ جائیں، ان کا ٹورچر کرنے کا کچھ اور ہی ہے. ٹھیک ہے، یہ تھپڑ بھی مارتے تو نشان نہیں پڑتے اس طرح کے، لیکن بجتا بڑی زور سے ہوگا. سنا ہے، اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ ایسی چیزوں سے دور رکھے. لیکن خان صاحب کے لیے یہ بھی چیزیں کی گئی ہیں، خان صاحب کو اس طرح سے بھی قائل کیا جا رہا ہے، خان صاحب کو سمجھایا جا رہا ہے، خان صاحب کی اکڑ توڑی جا رہی ہے. اور خان صاحب کے لیے ایک اور کیس آ گیا کہ عمران خان صاحب نے اپنی حکومت میں سوشل میڈیا کمپین کے اوپر کتنے ملینز ڈالرز استعمال کیے ہیں، اور پاکستانی خزانے سے نکال کے. اور فردوس عاشق اعوان صاحبہ کہتی ہیں کہ عمران خان صاحب کو ٹاپ ٹرینڈ میں رہنا بہت پسند تھا. وہ کہتے تھے کہ میں ہمیشہ ٹاپ ٹرینڈ میں رہوں، میں چرچوں میں رہوں، میں زبان زد عام رہوں، میں لوگوں کی زبان میں میرا نام ہی ہو، خان خان خان، میرے چرچے ہوں، میرے آنے جانے کی ویڈیو بنتی ہو، ٹک ٹاک پہ وائرل ہو. اور وہ ان کے آنے سے پہلے وہ ایسے ٹک ٹاک پہ بنا لیتے تھے، اس کو وائرل کر دیتے تھے. تو خان صاحب نے یہ بھی حکومتی خزانے یعنی تیرے میرے پیسوں کے اوپر سے یہ سارا کیا. اور پھر کہتے ہیں میرا قصور کیا ہے، میری حکومت کو کیوں انہوں نے کیا، میں تو سکون سے کر رہا تھا، میں تو چل رہا تھا، میں تو ایسے کر رہا تھا. جناب جی اب آپ کھائیں پیے انجوائے کریں، سیل کو بڑا کرائیں، کوریڈور میں واک کریں، سائیکل چلائیں، اور اندر بیٹھ کے نواز شریف صاحب کی تقریر سنیں، اسٹیبلشمنٹ کی جو حکمت عملی ہے اس کو دیکھیں، اور اندر بیٹھ کے تسبیح پھیروں، کس کو گھیروں، وہ والا عمل جاری رکھیں. انشاءاللہ آپ سے بہت جلد ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اب ہمیں اجازت دیں. اللہ نگہبان.